अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल, नमस्कार, आदाब। बहुत शुक्रिया की विट्स का कि उन्होंने आज मुझे इनवाइट किया। और जिस तरह बात की जाती है आजकल यहाँ पे माइनॉरिटीज़ के हवाले से कि माइनॉरिटीज़ कैसे रहती हैं पाकिस्तान में, तो इसमें कोई शक नहीं है कि दुनिया के हर चाहे वो मॉडर्न वर्ल्ड हो या हमारे जैसा बैकवर्ड दुनिया, जिस दुनिया में हम रह रहे हैं, जैसे पाकिस्तान हो गया, हिंदुस्तान हो गया, बांग्लादेश हो गया, तो यहाँ पे आपने देखा होगा कि माइनॉरिटी और मेजॉरिटी उमूमन जहाँ पे बात माइनर की आ जाती है तो वहाँ पे मसले मसाइल ढेर सारे होते हैं। ऐसे मसाइलों का हमें भी सामना है, ढेर सारे मसले हैं। ख़ासकर अगर आपने बात की कि पाकिस्तान में माइनॉरिटीज़ के साथ किस तरह का जो है वो रखा जाता है, बिहेव किया जाता है, किस तरह उनके साथ जो है रख रखाव है लोगों का। वैसे तो मैं अगर बात करूं तो इसमें कोई शक नहीं है कि लोगों की मोहब्बत भी ज़्यादा है, लोग मोहब्बत भी करते हैं, रिस्पेक्ट भी देते हैं। लेकिन इसमें भी कोई शक नहीं है कि पाकिस्तान में एक मेजॉरिटी जो है, वो मेजॉरिटी की मैं ये बात करूंगा क्योंकि हम ज़ाहिरी बात है कि सोशल मीडिया पे जो चीज़ें हमें देखते हैं, हमें पता चल रहा है कि इस मुल्क के लोगों की जहनीत क्या है। तो आपके सामने है कि यहाँ पे अगर कोई माइनॉरिटी का इशू खड़ा हो जाता है तो लोग कहते हैं ये कोई हिंदुस्तान की साजिश है या कोई इसराइल की साजिश है। अगर सिंध में जो हिंदू हैं, आपको याद होगा कि 80 लाख हिंदू थे, आज वहाँ पे घट के 10 लाख के करीब जो है वो लोग हिंदू रह गए। तो इट्स मीन कि कुछ बुरा हो रहा है कि इस वजह से वो पाकिस्तान छोड़ रहे हैं। ख़ासकर अगर वहाँ पे देखा जाए तो कमसन बच्चियों को उठा दिया जाता है। उसके बाद हमने देखा कि कल परसों एक सिख लड़की को, जिसकी उम्र तकरीबन 16 साल थी, उसको उठा के गायब कर दिया गया। उसके बाद ज़ाहिर बात है उनका रेप किया जाता है, उनको धमकाया जाता है, डराया जाता है, उसके बाद वो कन्वर्ट हो जाती हैं। तो इस चीज़ को जब हम बात करते हैं तो लोग कहते हैं नहीं ये तो ऐसा नहीं है, ये तो ख़ुद मुस्लिम होती हैं ऐसा। लेकिन मेरा सवाल यही होता है कि वाई जो खूबसूरत लड़की है या जो कम सन बच्ची है वो क्यों मुसलमान होती है? ये जो आंटियां हैं या जो कोई जिसकी शक्ल इतनी खूबसूरत नहीं होती है वो, या खुश शक्ल नहीं होती है, तो वो क्यों नहीं होती है? खैर ये एक अलग मैटर है। लेकिन अगर साथ में देखा जाए तो मसले मसाइल आपके सामने हैं कि अगर यहाँ पे जितने सिखों की इबादत गाहें थी, चलो उनको तो प्रीफर दी जाती है, खोला जाता है, लेकिन हिस्टोरिकल प्लेस आज भी बंद है। हिंदुओं के बड़े बड़े मंदिर जो हैं, तारीख़ी मंदिर, अगर हम उसे खोलें तो हम बड़ा जो फ़ायदा है पाकिस्तान को पहुँच सकता है। रिलीजियस टूरिज़म की मैं बात कर रहा हूँ। तो चीज़ें तो हैं, इसमें कोई शक नहीं है। मैंने बात वही की कि अच्छे और बुरे हर जगह हैं, लेकिन मसाइल भी ढेर सारे हैं। आपको डिस्क्रिमिनेशन का सामना करना पड़ता है। जबकि मुझे याद है कि जब मैं प्राइमरी स्कूल में मुझे मेरा एडमिशन हुआ, मैं गवर्नमेंट से पढ़ा हूँ, तो वहाँ से देख के यूनिवर्सिटी तक के लेवल तक ऐसा हर दूसरा दिन नहीं आया होगा मेरी लाइफ में कि मुझे दावत नहीं दी गई हो, मुझे मुसलमान करने की धमकियाँ ना दी गई हो, मुझे हर दिन ये ना बोलोगे तुम काफिर हो, तुम दोज़ख में जाओगे। ये चीज़ें लगी हैं हमारी सोसाइटी में। अभी परसों की बात है कि मैं लाइव शो में बैठा था खैबर एवीटी के चैनल पे, और मुझे बंदे ने सीधी बात मुंह पे कर दी कि इवन कि आप बड़े हैंडसम हो और आप मुसलमान हो जाओ। तो इट्स मीन कि वो ये बात मुझे मुंह पे कह रहा है कि तुम्हारा मज़हब ठीक नहीं है और हमारे मज़हब में आ जाओ। तो ये चीज़ें जो हैं, ये बहुत बुरी चीज़ें हमारे माशरे में परवान चढ़ रही हैं, क्योंकि ज़ियाउल्लाह की जो दी हुई सोच थी उसी पे हम, वही सोच जो है हमारे, वो चीज़ हमें बना दी गई है हमारी सोच। तो उसकी वजह से हम देख रहे हैं कि मसाइल तो हैं, इसमें कोई शक नहीं है। लेकिन उन मसाइल को साइड पर रखते हुए फिर भी हम खुश हैं, क्योंकि हमें आदत हो गई है सुनने, ये बकवास जितनी भी बातें ये हमने सुनने की आदत हो गई है। हमें कोई परवाह नहीं होती, क्योंकि हमें जो है सबसे बड़ी परवाह अगर है हमें इस कंट्री का में रहने की है, क्योंकि ये हमारी, अगर देखा जाए जिस मिट्टी में बंदे का बचपन गुजरा हो, जहाँ पे क्योंकि हमारे लिए पाकिस्तान की जो धरती है मुतबरक है, तो ये मिट्टी हमारे अजीम है, इसलिए हम यहाँ पे, हम वो लोग हैं जिन्होंने बाई चॉइस इस मुल्क को चुना है। हम वो नहीं है कि हमारे, मुझे या मेरे दादाजी क्या कहा करते थे कि हमारे पीछे ट्रक जो है वो गवर्नमेंट ने भेजी गाँव गाँव, लेकिन हमने कहा नहीं, अपने पाकिस्तान नहीं छोड़ना है। और आज भी मैं कह देता हूँ कि मसले मसाइल बहुत सारे आए, हमें कोई परवाह नहीं है, डिस्क्रिमिनेशन और जो भी हो, धमकियाँ मिले, हमें इस मुल्क में रहना है और मरते दम तक, आखिरी सांस तक यहाँ रहना है। दूसरी बात आपने की कि ननकाना साहब की क्या तारीख़ है, तो ननकाना साहब की अगर मैं बात करूं, ये राय बुलार की जो एरिया था, ये उन्हीं की निगरानी में था, और ये इसको राय बुलार दी तलवंडी भी कहा जाता था इस एरिया को। यहाँ पे बाबा गुरु नानक जी का जन्म हुआ, जो हमारे पहले गुरु हैं, और उनका जन्म इसी जगह पे हुआ। और ये जगह बड़ी पवित्र है हमारे लिए, पवित्र स्थान यानी मुबारक जगह, जिस तरह आप लोगों के लिए मक्का मदीना हो, इसी तरह हमारे लिए ये ननकाना साहब जो है ये, और इसका नाम फिर बाबा
گرو نانک جی کے نام سے ہی منسوب ہے ننکانہ. تو یہ نانک کا گھر جو ہے، یہ بابا گرو نانک جی کا جو گھر ہے، اسی میں ان کی پیدائش ہوئی، اسی میں ان کی دنیا میں ولادت ہوئی. تو یہ ہمارے لیے خاص جو ہے اہمیت کا حامل ہے. پورے دنیا میں جو سکھ رہتے ہیں، ہر سال بابا گرو نانک جی کے جنم دن کے موقع پر وہ یہاں پہ آتے ہیں، اور یہاں پہ بابا جی کے جنم دن کے حوالے سے جو عقیدت و احترام کے ساتھ عبادت ہوتی ہیں، سیلیبریشنز ہوتی ہیں. تو یہ اس لیے یہ خطہ جو ہے ہمارے لیے اہمیت کا حامل ہے. دوسری بات کرتارپور صاحب کی اگر میں بات کروں تو وہاں پہ بابا گرو نانک جی نے یہی شہر خود آباد کیا، اور یہاں پہ وہ رہے، یہاں پہ وہ درس دیتے تھے، انسانیت کا پرچار ہوتا تھا. تو اس میں جو ہے ان کی جب آخری جانے کا دنیا سے وقت آیا تو وہاں سے وہ غائب ہو گئے تھے. ان کی جو ہے وہ اگر آپ جائیں گے تو وہاں پہ آپ کو مزار بھی ملے گا اور سمادھی بھی ملے گی، کیونکہ اس وقت جو مسلمان تھے وہ کہتے تھے کہ بابا گرو نانک جی جو ہیں وہ اللہ اللہ کرتے ہیں، اور ہندو کہتے تھے نہیں وہ رام رام بھی کرتے ہیں. تو بابا جی کا ایک فلسفہ تھا کہ مشترکہ ون کے چھکو، یعنی سب مل بانٹ کے چھکو، محنت کرو اور ایک اللہ کا نام جپو. تو یہی وہ جو تین چیزیں تھی کہ انسانیت کو قریب لانے کے لیے، کیونکہ تفرق اور ان چیزوں سے ہم کیونکہ سکھ دھرم جو ہے جو راستہ ہے اس میں ہر ایک کی انٹری، کیونکہ سکھ کا مطلب جو ہے وہ اسٹوڈنٹ ہے، اور ہر ایک بندہ بڑے آسانی سے سکھ اگر وہ چاہے وہ کوئی مسئلہ، کیونکہ یہ راستہ جو ہے یہ پیورٹی کا ہے، انسانیت کا ہے. تو ہر ایک دھرم، ہر ایک مذہب انسانیت کا درس دیتا ہے، اور بابا گرو نانک جی کی یہی تعلیمات تھی جس کی وجہ سے مسلمان ان کو اپنا پیر مانتے ہیں، ہندوؤں نے اپنا جو ہے دیوتا مانتے ہیں، سکھ ان کو اپنا گرو مانتے ہیں. تو یہ وہ چیز تھی. اس کے بعد اگر میں بات کروں تو اس وقت دیکھا جائے کرتارپور صاحب کا جو کوریڈور کھلا، اس سے پوری دنیا میں جو سکھ تھے ان کو بڑی خوشی ہوئی، کیونکہ اب 72 سال کے بعد جو ہماری ارداس ہوتی ہے، دن رات ہم ارداس کرتے ہیں، اور یہی ارداس ہوتی ہے کہ جو وچھڑے استان ہے، یعنی جو پارٹیشن کے بعد مختلف جگہوں میں رہ گئے ہیں، ان کی ہمیں جو مبارک جگہیں جیسے ننکانہ صاحب ہو گیا، پنجہ صاحب ہو گیا، کرتارپور صاحب ہو گیا، یہ جو گردوارے ہسٹوریکل، ہمیں ان کا دیدار ہو. تو یہ ہم ہر سکھ کی ارداس ہے. اور وزیر اعظم عمران خان نے اور جنرل قمر جاوید باجوہ کی جو کاوشیں تھی، جو انہوں نے کیا سکھوں کے لیے، یقیناً سدھو پاجی کی چھبی بھی کام کر گئی. یہ سنہرے حروف میں جو ہے سکھوں کے جو سنہرے حروف میں ان دونوں کا نام یعنی تینوں کا نام ضرور لکھا جائے گا اور یاد کیا جائے گا، کیونکہ ایک بہت بڑا کارنامہ ہے ہمارے لیے. دوسری بات میں اگر کہوں ہندوستانیوں کے لیے تو مائنورٹی کے ایشو پہ جو میں نے بات کی، ڈرنا نہیں ہے اس بات سے، کیونکہ وہاں پہ مسلمانوں کے بڑے ایشو ہیں، سکھوں کو بھی ہندوستان میں. تو یہ چھوٹے موٹے ایشو جو ہیں محلے میں، گھر میں، یہ لڑائیاں جھگڑے تو ہوتے رہتے ہیں. لیکن ایک بات تو ہے کہ مہمان نوازی کی اگر ہم بات کریں تو پاکستان میں مہمان نواز لوگ ہیں، بڑے پیارے لوگ ہیں. جب بھی باہر سے جو مہمان آتے ہیں ان کو باہیں ان کے لیے باہیں ہمیشہ ہماری کھلی رہتی ہیں، دل کے دروازے کھلے ہوتے ہیں. تو جب بھی آپ آئیں آپ دیکھیں یہاں پہ بڑے خوبصورت مقامات ہیں. میں تو سب کو انوائٹ اس لیے کروں گا، صرف سکھوں کو نہیں بلکہ ہندوؤں کو، بدھسٹ کو، جتنے بھی ہیں، کیونکہ یہاں پہ وہ تمام تر ریلیجن کے، پاکستان کی جو دھرتی اس ریجن میں کئی ریلیجنوں نے جنم لیا، یا ان کے جو تاریخی مقامات ہیں وہ اس پاکستان کے سینے میں ہی دل میں ہیں. اور جب بھی آپ آتے ہیں تو آپ تاریخی مقامات کو بھی دیکھ سکتے ہیں، اور یہاں کا جو کلچر ہے، جو خوراک ہے، کھانے پینے کی جو چیزیں، اور موسم ہے، 4 موسم یقیناً اوسم ہے. اور اگر آپ آنا چاہتے ہیں تو بڑے آسانی سے آپ آ سکتے ہیں. یقیناً ہمارے جو بارڈرز ہیں وہ سب کے لیے کھلے ہیں. ہم کسی سے کوئی بلا تفرق، ہم کسی کو یہ نہیں کہتے ہیں. جو بھی ہندوستانی ہے، افغانی ہے، باہر دنیا کا کوئی بندہ ہے جو ہمیں اگر کوئی دشمن بھی سمجھتا ہے، لیکن جب ہمارے گھر آ جائے تو اسے ہم اپنا دوست، اپنا بھائی سمجھتے ہیں. تو سب سے گزارش ہے کہ کبھی اپنے بابا جی کے اس مقام پہ جب بھی آپ آنا چاہیں تو آپ آ سکتے ہیں. بہت شکریہ آپ کے چینل کا، اور مجھے خوشی ہوئی اس چینل میں آ کے. میں تمام تر ناظرین سے بھی یہی کہوں گا کہ اگر آپ نے باخبر رہنا ہے، کیونکہ ڈیجیٹل میڈیا کا دور ہے، تو اگر آپ نے ہر خبر سے باخبر رہنا ہے تو اس چینل کو سبسکرائب کیجئے اور لائک کیجئے اور دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کیجئے.